अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बेस्ट टीवी और मैं हूं शेख अनायत। आज अरबी के मतलब सबक नंबर 72 लेकर हाज़िर हुए हैं और अरबी के कुछ जुमले आपके साथ शेयर करेंगे। तो उससे पहले मैं आप तमाम लोगों को ये रिक्वेस्ट करता हूं कि फ़लस्तीन के लोगों के लिए, क़िबला अव्वल के लोगों के लिए आप आवाज़ उठाएं और उनकी आवाज़ बने, उनकी आवाज़ को आगे पहुंचाएं। तो उनके लिए दुआ भी करें, अल्लाह ताला उनकी मुश्किलात को हल करे। तो उसके बाद मैं गुजारिश करूंगा कि मेरे चैनल को अगर न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी दबा दें ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो या नई इन्फॉर्मेशन लेकर आऊँ तो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो अरबी के मतलब आज जो वीडियो में लेकर आया हूँ, कुछ दोस्तों के सवाल थे, उनके अरबी में जवाब लेकर हाज़िर हुए हैं। तो सबसे पहले जो जुमला है वो हम पेश करेंगे, वो है कि तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो। तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो, इसको हम अरबी में कन्वर्ट करेंगे। अरबी में हम बोलेंगे तो अरबी में हम इस तरह बोलेंगे कि इंते कायदा तस्तहब्बल अलई। इंते कायदा तस्तहब्बल अलई, कि तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो। इंते तुम कायदा तस्तहब्बल यानी मजाक उड़ा रहे हो, अलई रहे हो। उसके बाद दूसरा जुमला हम शामिल करेंगे, वो है नहीं बिल्कुल नहीं। नहीं बिल्कुल नहीं, तो इसको हम अरबी में बोलेंगे। अरबी में हम कहेंगे ला आबदन। ला आबद भी कह सकते हैं, ला आबदन भी कह सकते हैं, ला आबद भी कह सकते हैं। एक ही मकसद है कि ला नहीं बिल्कुल नहीं, ला अबद। ठीक है। उसके बाद तीसरा जुमला हम शामिल करेंगे, वो है सुनो तुम चाय लोगे या पेप्सी। सुनो तुम चाय लोगे या पेप्सी, इसको हम अरबी में कन्वर्ट करेंगे। अरबी में हम बोलेंगे तो इस तरह बोलेंगे कि अगुल यानी सुनो, अगुल इंते त्रीद शाय या लो बेप्सी। पेप्सी को बेप्सी बोलेंगे, चाय को शाय बोलेंगे। अगुल सुनो, इंते यानी तुम, त्रीद शाय लो बेप्सी। तो इसके बाद हम अगला जुमला शामिल करेंगे कि अल्लाह तुम्हें ताकत दे। अल्लाह तुम्हें ताकत दे, इसको हम अरबी में कन्वर्ट करेंगे। अरबी में हम इस तरह बोलेंगे गुआ कल्ला यानी अल्लाह तुम्हें ताकत दे। गुआ कल्ला, अल्लाह तुम्हें ताकत दे। हया कल्ला आप बोल सकते हैं, अल्लाह तुम्हें हया दे। गवा कल्ला, अल्लाह तुम्हें ताकत दे। इस तरह आप किसी को भी दवा दे सकते हैं। इसके बाद अगला जुमला है हाँ बताओ ऑर्डर तैयार है। हाँ बताओ ऑर्डर तैयार है, इसको हम अरबी में बोलेंगे हाँ बशर तलबिये। हाँ बशर तलबिये जाहिज़ा। हाँ बशर तलबिये जाहिज़ा यानी हाँ ऑर्डर तैयार है। ठीक है। इसके बाद अगला जुमला है हाँ क्या राय है। हाँ क्या राय है, इसको हम अरबी में कन्वर्ट करेंगे। अरबी में हाँ को हाँ ही कहते हैं और राय को राय ही कहते हैं। क्या कहेंगे, एश। हाँ एश राय। हाँ एश राय। तो इसके बाद हम अगला जुमला शामिल करेंगे मैंने बस निगरानी की। मैंने बस निगरानी की, इसको हम अरबी में बोलेंगे आना बस। मैं आना बस को बस ही कहते हैं। आना बस अशरफ्त आना बस अशरफ्त अलैहि। आना बस अशरफ्त अलैहि, कि मैंने बस निगरानी की। उसके बाद अगला जुमला हम शामिल करेंगे, वो है ठीक है मेरी बात सुनो। ठीक से मेरी बात सुनो। ठीक से मेरी बात सुनो यानी अस्मानी ज़ैन।
ٹھیک سے میری بات سنو، اسمعنی زین، یعنی زین ٹھیک سے، اسمعنی میری بات سنو. خالی اگر تو ہم بولنا ہے اسمعنی یعنی کہ میری بات سنو، اسمعنی ٹھیک سے زین. اس کے بعد اگلا جملہ ہم شامل کریں گے، وہ ہے آج تمہیں کیا ہے. آج تمہیں کیا ہے کہ یعنی کوئی سستی پئی ہوئے یا کس طرح بھی کسی نو تسی پوچھنا چاہتے ہو کہ آج تینوں کی ہے، تو اس کو آپ بولیں گے عربی میں آج تمہیں کیا ہے. کیسے عربی میں بولیں گے؟ ایش وی الیوم انتے، ایش وی الیوم انتے، کہ آج تمہیں کیا ہے، ایش وی الیوم انتے. تو اس کے بعد میں آپ کو ایک اور اہم چیز جو ہے وہ سمجھانے جا رہا ہوں. یہ تھوڑا اپنے ذہن میں بٹھا لیجئے گا کہ ہر چیز کا جملہ جو میں بتا رہا ہوتا ہوں اسی کو لکیر کے فقیر نہیں ہونا. ہر جملے سے کوئی نہ کوئی لفظ نکال کر آپ خود بھی اس کا آگے جملہ بنائیں. یعنی کہ میں آپ کو یہ بتایا آج تمہیں کیا ہے، ایش وی انتے الیوم یا الیوم انتے، یہ وچوں تسی اپنا لفظ ایش کیا ہے اگر کسی بھی چیز تے تسی استعمال کرنا چاہو، کسی اور جملے دے کیا ہے وہ دے نال لا کے تسی اپنا جملہ ایک جویں تسی جملہ بنانے کی کوشش کرو گے نا، اپنا کوئی ذہن اگے ودھان کی کوشش کرو گے، انشاءاللہ عربی تو بہت جلدی آ جائے گی. بس تسی اے میرے جملے سن کے انہاں تے عمل کر لیا یا یہی جملے بول لے، کچھ انہاں جملیاں دے وچوں لفظ نکال کر، میں پنجابی چ تھانوں سمجھا دا، انہاں جملیاں دے وچوں لفظ کڈ تے آپ بھی خود کوشش کریا کرو کوئی نہ کوئی نواں جملہ بنان دی کہ کس طرح کنوں بولیا جائے، کس طرح کنوں بولیا جائے. اے لفظ یہ چو کڈ کے اس جملے چو کڈ کے ایک دوسرے جملیاں دے وچوں لفظ کڈ کے او دا ایک جملہ بنا کے خود بولیا کرو، بہت جلدی عربی تانوں آ جائے گی. تے یہو جہاں گلاں گھٹ لوگ تانوں دسن گے. تے ویسے کوشش کریا کرو آپ بھی خود جملے بنا کے خود الفاظ ایک ایک الفاظ دا معنی سمجھ کے انہوں ایک دوسرے دے نال جوڑ کے جملے بنانا، تے آپ تانوں سمجھ بہت جلدی آ جائے گی. تو اگر ویڈیو تانوں اچھی لگی ہے ویڈیو نو اگے شیئر بھی کر دو، لائک کر دو اپنے دوستاں دے نال. تے پھر ایک کری میں تانوں ریکویسٹ کرنا کہ فلسطین دے مسلماناں سے دعا کرو، جنہ ہو سکتا ہے اپنا کوئی بھی تہاڈے کول اکاؤنٹ ہے فیس بک، ٹویٹر، واٹس اپ یعنی کہ ٹک ٹاک، وہ تے اپنی آواز اٹھاؤ. کچھ نہیں کر سکتے آواز تے اٹھا سکتے ہو. تے اس کے بعد مینوں دیو اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. پھر ملیں گے کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، اچھی انفارمیشن کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان.